आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम उर्दू खबरनामा और सबसे पहले नजर खास खबरों पर। ईरान किसी भी खतरे का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है, कायम मकाम वजीर दिफा का बयान। भारत ईंधन में मिलावट के लिए अमेरिका से एथेनॉल दरामद नहीं कर रहा है, मरकजी हुकूमत का वाज़ेह बयान। मोदी और नेतन्याहू के दरमियान टेलीफोनिक राबिता, मगरबी एशिया की सूरत हाल और दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। सीजेपी आइंदा माह क्या बोलती पब्लिक मुहिम शुरू करेगी, तालीम और बेरोजगारी को कौमी सियासी बहस का मरकज बनाएंगे, अभिजीत दिपके का बयान। आर्टिकल 370 एहतजाज के दौरान मुबैना तौर पर पुलिस अफसर पर हमला, इल्तिजा मुफ्ती के खिलाफ एफआईआर दर्ज। रियासती दर्जे की बहाली तक जिद्दोजहद जारी रहेगी, वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला का बयान। कहा मकसद के हसूल तक हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। अनंतनाग रैली में नाजिबा नारों से बीजेपी का ला ताल्लुकी का इजहार, ख्वातीन के एहतराम के अज़्म का इयादा। राजौरी पुंछ सैलाब मुतासरीन के लिए मरकज से खुसूसी पैकेज तलब, हुकूमत हर मुमकिन मदद फराहम करेगी, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान। और वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और सालाबारी, शुपियां में सेब के बागात को नुकसान, कुपवाड़ा में आसमानी बिजली गिरने से चरवाहा जां बहक। ईरान के कायम मकाम वजीर दिफा ब्रिगेडियर जनरल मुजीद इब्न रजा ने कहा है कि ईरान की मुसल्लह अफवाज हर किस्म की सिक्योरिटी खतरात का मौसर और फैसलाकुन जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। उन्होंने कहा कि मुल्क की दिफाई ताकत बैरूनी इन्हिसार पर नहीं बल्कि मकामी तौर पर तैयार करदा जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी और खुद इन्हिसारी पर कायम है। ईरान की सरकारी खबर रसां एजेंसी अरना के मुताबिक सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में कायम मकाम वजीर दिफा ने दावा किया कि ईरान के मुखालिफिन की ताकत बतदरीज कमजोर हो रही है, जबकि ईरानी अफवाज मुल्क की दिफाई सन्नत की बदौलत हर मुमकिन चैलेंज से निमटने की भरपूर सलाहियत रखती है। उन्होंने मजीद कहा कि जो ममालिक अपनी सलामती और अस्करी बरतरी के लिए बैरून मुल्क से हथियार खरीदने पर इन्हिसार करते हैं, वो बिलाखिर उस हकीकत को तस्लीम करेंगे कि ईरान की मकामी दिफाई टेक्नोलॉजी खित्ते के दीगर निज़ामों से ज्यादा मुअस्सर है। उनका यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान एक बार फिर कशीदगी में इजाफा देखा जा रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में खबरदार किया था कि अगर आबनाए हुर्मुज़ को जल्द दोबारा न खोला गया तो ईरान को सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने एक इंटरव्यू में यह भी दावा किया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मस्बत बातचीत जारी है और आबनाए हुर्मुज़ का मामला बहुत जल्द हो सकता है। ताहम ईरान ने अमेरिकी सदर के उन दावों को मुस्तरद करते हुए वाज़ह किया कि वाशिंगटन के साथ इस वक्त किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो रहे। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा कि ईरान की मुज़ाकराती टीम मुल्क में मौजूद है, जबकि वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची इराक के मजहबी दौरे पर हैं। उन्होंने अमेरिकी बयानात को बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि तेहरान अपनी कौमी सलामती और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। मरकजी वजारत तिजारत और सन्नत ने उन मीडिया रिपोर्ट्स को बेबुनियाद और हकीकत के मनाफी करार दिया है जिनमें दावा किया गया था कि भारत पेट्रोल में मिलावट के लिए अमेरिका से बड़ी मिकदार में एथेनॉल दरामद कर रहा है या मुस्तकबिल में दरामद करने का इरादा रखता है। वजारत की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि एथेनॉल ब्लेंड पेट्रोल प्रोग्राम के तहत इस्तेमाल होने वाला तमाम एथेनॉल मुकम्मल तौर पर मुल्क के अंदर मौजूद घरेलू पैदावार कुनंदगान से हासिल किया जाता है और इस सिलसिले में हुकूमत की दाखिली
دوسری پالیسی پر سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ وزارت نے واضح کیا کہ امریکہ سے ایندھن میں ملاوٹ کے مقصد کے لیے کسی بھی قسم کا ایتھنال درآمد نہیں کیا جا رہا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ بھارت اور امریکہ کے درمیان جاری تجارتی مذاکرات کے دوران بھی ایندھن میں ملاوٹ کے لیے امریکہ سے ایتھنال درآمد کرنے سے متعلق نہ کوئی رعایت دی گئی ہے اور نہ ہی کوئی وعدہ یا معاہدہ کیا گیا ہے۔ وزارت تجارت و صنعت نے اس تاثر کو بھی گمراہ کن قرار دیا کہ حکومت نے امریکی ایتھنال کی بڑے پیمانے پر درآمد کی اجازت دینے کے لیے اپنی پالیسی میں کوئی تبدیلی کی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی سے جمعرات کو اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا، جس کے دوران دونوں رہنماؤں نے مغربی ایشیا کی تازہ صورتحال اور بھارت اسرائیل تعلقات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ سرکاری اطلاعات کے مطابق دونوں رہنماؤں نے بھارت اور اسرائیل کے درمیان خصوصی اسٹریٹجک شراکت داری کے تحت مختلف شعبوں میں جاری تعاون کا جائزہ لیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ دونوں ممالک باہمی مفاد کے لیے دو طرفہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے لیے مل کر کام کرتے ہیں۔ گفتگو کے دوران وزیر اعظم مودی اور وزیر اعظم نیتن یاہو نے مغربی ایشیا میں حالیہ پیش رفت اور خطے کی مجموعی صورتحال پر بھی اپنے خیالات کا تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی صورتحال پر آئندہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہیں گے۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے بانی ابھیجیت دپکے نے اعلان کیا ہے کہ ان کی جماعت آئندہ ماہ ملک گیر سطح پر کیا بولتی پبلک مہم کا آغاز کرے گی، جس کا مقصد عوام سے براہ راست رابطہ قائم کر کے ان کے مسائل، توقعات اور خیالات جاننا ہے۔ مہاراشٹر کے شہر چھترپتی سمبھاجی نگر میں پارٹی کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے دپکے نے کہا کہ سی جے پی ملک میں تعلیم اور بے روزگاری جیسے بنیادی مسائل کو قومی سیاسی مباحثے کا حصہ بنانا چاہتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عوام خصوصاً نوجوانوں کی آواز سنی جائے، کیونکہ ملک کی اکثریت نوجوانوں پر مشتمل ہے اور مستقبل کی قیادت بھی انہی کے ہاتھ میں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی عوامی مسائل کو سمجھنے کے لیے مختلف طبقات سے مشاورت کرے گی تاکہ نوجوانوں، طلباء اور بے روزگار افراد کو درپیش مشکلات کا مؤثر حل تلاش کیا جائے۔ دپکے نے کہا کہ کسی بھی اہم پالیسی کا فیصلہ نوجوانوں سے مشورہ کیے بغیر نہیں ہونا چاہیے۔ سری نگر پولیس نے پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی رہنما التجا مفتی کے خلاف آرٹیکل 370 کی منسوخی کی برسی کے موقع پر ہونے والے احتجاج کے دوران ایک پولیس افسر پر مبینہ حملے کے الزام میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ پولیس کے مطابق 4 اگست کی شام ایس کے پارک میں پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی اور التجا کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جہاں مظاہرین کے ایک گروپ نے مبینہ طور پر ریزیڈنسی روڈ بند کرنے اور لال چوک کی جانب پیش قدمی کرنے کی کوشش کی، جس پر وہاں تعینات پولیس اہلکاروں نے انہیں امن امان برقرار رکھنے اور قانونی ہدایت پر عمل کرنے کی تلقین کی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ بعض مظاہرین نے رکاوٹیں عبور کرنے اور ڈیوٹی انجام دے رہے اہلکاروں کی کارروائی میں مداخلت کی۔ بیان کے مطابق اسی دوران التجا مفتی نے مبینہ طور پر ایک پولیس افسر کو پکڑ کر اس کے بازو پر کاٹ لیا، جس سے افسر زخمی ہو گیا اور اس کے بازو سے خون بہنے لگا۔ زخمی پولیس افسر کو فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں طبی ضابطوں کے مطابق اس کا علاج، زخم کی صفائی، ٹیٹنس سے بچاؤ کے انجیکشن اور دیگر ضروری طبی سہولیات فراہم کی گئی۔ سری نگر پولیس نے واقعے کو سرکاری ملازم پر مبینہ حملہ اور سرکاری فرائض میں رکاوٹ ڈالنے کا معاملہ قرار دیتے ہوئے پولیس اسٹیشن کوٹھی باغ میں FIR نمبر 63/2026 درج کر دی ہے۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا ہے کہ ان کی حکومت اور نیشنل کانفرنس ریاستی درجے کی بحالی تک اپنی جدوجہد جاری رکھے گی اور اس مقصد کے حصول تک ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ راجوری میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی اور بازآباد کاری اقدامات کا جائزہ لینے کے بعد صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمر عبداللہ نے کہا کہ گزشتہ روز جموں کشمیر بھر میں ریاستی درجے کی بحالی کے مطالبے پر ہونے والے مظاہروں کے بعد بھی یہ مہم جاری رہے گی۔ انہوں نے واضح الفاظ میں کہا، ہم اپنی کوششیں اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک جموں کشمیر کو ریاستی درجہ واپس نہیں مل جاتا۔ وزیر اعلیٰ کے اس بیان کو نیشنل کانفرنس کی ریاستی درجے کی بحالی سے متعلق مسلسل جاری مہم کا تسلسل قرار دیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل 20 جولائی کو عمر عبداللہ اور پارٹی صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے نئی دلی کے جنتر منتر پر احتجاجی مظاہرے کی قیادت کرتے ہوئے جموں کشمیر کو ریاستی درجہ اور آئینی حقوق بحال کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔
भारतीय जनता पार्टी की जम्मू कश्मीर यूनिट ने अनंतनाग हाउसिंग कॉलोनी में मुनक्किदा एक रैली के दौरान बाज अफराद की जानिब से लगाए गए मुबैना नाजेबा नारों से खुद को अलग करते हुए वाज़ा किया है कि ऐसे बयानात न तो पार्टी के नजरिए की नुमाइंदगी करते हैं और न ही ये उसका सरकारी मौक़िफ़ है। एक खबर रसां एजेंसी के मुताबिक पार्टी के तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर ने एक बयान में कहा कि बीजेपी हमेशा ख्वातीन के वक़ार, इज्जत और एहतराम की अलमबरदार रही है। उन्होंने कहा कि ख्वातीन को 33% रिजर्वेशन फराहम करना वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ख्वातीन को बाइख्तियार बनाने की सोच और पार्टी के अज़्म का वाज़ेह सबूत है। अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि रैली के दौरान बाज़ अफराद की जानिब से लगाए गए मुबैना नारे किसी भी सूरत में बीजेपी से मंसूब नहीं किए जा सकते, क्योंकि पार्टी किसी भी फर्द की खिलाफ तौहीन आमेज, हतक आमेज या गैर शाइस्ता ज़बान की हिमायत नहीं करती। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने राजौरी और पुंछ के सैलाब मुतासरा इलाकों के लिए मरकजी हुकूमत से खुसूसी माली पैकेज का मुतालबा करते हुए मुतासरा खानदानों के लिए इमदाद और बाज़ाबादकारी के मुतअद्दिद इक़दामात का ऐलान किया है। उन्होंने यकीन दिलाया कि हुकूमत इस मुश्किल घड़ी में मुतासरीन के साथ मजबूती से खड़ी है और नुकसानात के इज़ाले के लिए हर मुमकिन मदद फराहम की जाएगी। एक खबर रसां एजेंसी के मुताबिक वज़ीर आला ने बेला कॉलोनी और बहरूट एटी समेत शदीद मुतासरा इलाकों का दौरा किया, जहां उन्होंने जाम बहक अफराद के अहल खाना से ताज़ियत की, तबाहशुदा सड़कों, रिहायशी इलाकों और अवामी ढांचे का मुआयना किया, जबकि आला सिविल और पुलिस हुक्काम के साथ इमदादी बहाली और तामीर नौ के कामों का भी जायजा लिया। जनूबी कश्मीर के जिला शुपियां में जुमेरात को तेज आंधी और मूसलाधार बारिश ने सेब के बागात को शदीद नुकसान पहुंचाया, जिससे सैकड़ों बागबानों की साल भर की मेहनत मुतासर हुई। बागबानों ने हुकूमत से फौरी माली इमदाद, मुनासिब मुआवजे और मौसर फसल बीमा स्कीम फराहम करने का मुतालबा किया है। एक खबर रसां एजेंसी के मुताबिक ज़ैनबपुरा हल्का इंतखाब के मंत्री गाम बाग, हरमैन, कचुदारा और कपरन समेत मुतअद्दिद देहात में तेज हवाओं के बाद बड़ी तादाद में सेब दरख्तों से गिर गए, जबकि फल से लदे दरख्तों की शाखें भी टूट गई। ये नुकसान ऐसे वक्त में हुआ जब सेब तकरीबन तैयार हो चुके थे और बागबान आइंदा चंद हफ्तों में फसल की बर्दाश्त की तैयारी कर रहे थे। मुतासरा बागबानों का कहना है कि इससे कबल भी वो सालाबारी, बेमौसम बारिशों और तेज हवाओं जैसे मौसमी चैलेंजेस का सामना कर चुके थे, ताहम ताज़ा आंधी ने उनकी तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उनके मुताबिक उन्होंने खाद, अद्वियात, आबपाशी और मजदूरी पर लाखों रुपए खर्च किए थे, लेकिन चंद घंटों की आंधी ने उनकी मेहनत को शदीद नुकसान पहुंचाया। हरमैन के एक बागबान ने कहा कि कई माह की मेहनत के बाद वो अच्छी फसल की तवक्का कर रहे थे, मगर तेज हवाओं ने बड़ी मिकदार में सेब दरख्तों से गिरा दिए। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन खत्म हुआ चाहता है। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इनसाइडर 24/7 के साथ।